पंजाब काबीना का इजलास हुआ, इस हवाले से अहम फैसले भी किए गए हैं। तो इसके लिए डिप्टी ब्यूरो चीफ लाहौर हसन रजा ने हमें ज्वाइन किया है। वो अंदर की खबरें निकाल कर लाए हैं, उनसे जानते हैं कि क्या पाकिस्तान सुपर लीग 8 के बकिया मैचेस लाहौर में होंगे या नहीं होंगे। इसको कराची शिफ्ट करना पड़ेगा। हसन, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। एक अहम खबर है, बड़ी डेवलपमेंट हुई है। क्या मैचेस, सवाल यही है कि लाहौर में होंगे या मैचेस शिफ्ट हो जाएंगे कराची में? देखिए, लाहौर में पीएसएल जो मैचेस हैं वो ख़तरे में पड़ते दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि आज जो सूबाई काबीना का इजलास हुआ उसमें डेडलॉक भरपूर तरीके से बरकरार है। सूबाई काबीना के इजलास में ये फैसला किया गया है कि 25 करोड़ पीसीबी अदा करें और 25 करोड़ रुपए हम अदा करेंगे। अदरवाइज अगर पीसीबी यानी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड 25 करोड़ रुपए अदा नहीं करता तो हम चाहेंगे कि वो जाना चाहें तो चले जाएं किसी भी दूसरे सूबे में जाके, जहाँ पे उन्होंने वो इंतखाबात करवाने, वो मैचेस करवाने हैं तो मैचेस करवाएं। बुनियादी तौर पर अगर देखा जाए तो टोटल 1.2 अरब रुपए का तखमीना लगाया गया था पूरे पंजाब में, जिसमें रावलपिंडी, मुल्तान और लाहौर के मैचेस शामिल थे। और ये कम करके वज़ीर आला पंजाब मोहसिन रज़ा नकवी साहब ने एक बाकायदा कमेटी तश्कील दी थी। फिर ये कम करके कफायत शारी वाली पॉलिसी को देखते ये 85 करोड़ रुपए तक आ गया। और फिर 80 करोड़ रुपए के जी डॉक्यूमेंट्स मेरे पास है, उसमें भी ये जो है फाइनल किया गया। और फिर ये तय किया गया कि हम मजीद कम करते हैं, तो 50 करोड़ रुपए फाइनल किया गया लाहौर के मैचेस के वाले से। 25 जो है वो पीसीबी अदा करे, 25 हम अदा करेंगे। अब मामला आ कहां पे रहा है, देखें जो कल भी एक मीटिंग हुई थी सूबाई और पीसीबी हुकाम से, परसों भी इनके दरमियान राब्ते हुए, फिर बाकायदा 20 तारीख को खत भी लिखा गया। उन्होंने कहा कि ये अखराजात हैं तो आप इस पे चीजें क्लियर करें। बुनियादी तौर पर जो आज काबीना के इजलास में भी ये मामला उठाया गया, वो ये कहते हैं कि पीसीबी मैचेस के करवाने के बाद अरबों रुपए मुनाफा कमाती है, तो 25 करोड़ रुपए अगर यहां पर लगा दे, जो कि इंतजामिया जो हालात है, कफायत शारी बॉम्ब शुरू कर रखी है। फिर दूसरा जो है वो अखराजात बहुत बढ़ गए थे, वो कंट्रोल किए जा रहे हैं। मुआशी हालात इस हद तक बेहतर नहीं है कि हम ये अखराजात की तरफ जा सके। बाकी देखिए, वज़ीर आला पंजाब ने अपने ऑफिस के अखराजात भी कम कर दिए, तो वो ये चाहते हैं कि बाकी चीजों को भी हम किसी तरीके से कंट्रोल में 50 करोड़, हसन मैं आपकी बात को काट रहा हूँ, ये टैक्स पेयर मनी है, ये अवाम का पैसा है, ये अवाम की फलाह पर लगना, ये अवाम का पैसा है। और पीसीबी पैसे कमा रहा है और फ्रेंचाइजेस भी पैसा कमा रहे हैं, लेकिन वो देने को तैयार नहीं। वो अब ये कहते हैं कि कल उन्होंने ये कहा था जो पीसीबी ने कि हम आपको कोई 30-35 करोड़ रुपए की तो टिकटें फराहम कर देते हैं। अच्छा, कि जो आपका चीफ मिनिस्टर ब्लॉक है, फिर चीफ सेक्रेटरी का ब्लॉक है, कमिश्नर का ब्लॉक है, वो ये कहते हैं हम उनका आपको प्रोटोकॉल लगाते हैं, 35 करोड़ रुपए लगभग हम आपको टिकट दे देते हैं। वो करोड़ों रुपए का उन्होंने अखराजात लगाए। तो उन्होंने कहा कि आज तो ये फैसला लिया गया है कि फिर ठीक है, आप हमें टिकट्स भी ना दें, अगर आपने करवाने हैं तो करवाएं। अब मामला यहाँ पे कहां पे आता है, जनरेटर देखें, 40 जनरेटर जो सिर्फ राउंड बोर्ड लगते हैं क्रिकेट स्टेडियम के, टोटल यहां से लगाया जाए तो 200 के करीब जनरेटर्स लगेंगे। फिर 120 हैवी फ्लड लाइट्स हैं और 3 पोल पर नस्ब जो मजीद 36 हैवी लाइट्स जो है वो लगाई जाएगी। फिर जो तखमीना लगाया गया था। अब मैं जरा थोड़ा सा आपको बताऊं कि जो एक लेटर डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने, राफिया ने, जो चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को खत लिखा है, उसमें उन्होंने मेंशन किया है कि 48 करोड़ 20 लाख रुपए तकरीबन हमने मजीद कम करके ये होते हैं, टैक्स डाल के टोटल 50 करोड़ रुपए है। तो इसमें उन्होंने कहा है कि जो सिक्योरिटी और जनरेटर के हैं वो 30 करोड़ रुपए बनते हैं, और बाकी फिर ट्रांसपोर्ट और फ्यूल के हैं, शटल सर्विस के आ जाते हैं, सिक्योरिटी इक्विपमेंट के आ जाते हैं। देखिए, अगर तो मैचेस करवाने हैं सुबह में तो दोनों तरफ से गिव एंड टेक होता है। ये नहीं होता कि माजी की तरह जिस आप अखराजात करवाते हैं, माजी में भी 48 करोड़ रुपए खर्च हुए थे, 2000 थोड़ा सा पीछे चले जाए तो उससे पहले भी जो है वो पैसे खर्च होते रहे, यानी 21 में जितने भी पैसे खर्च हुए तो इसमें जो सरकार देती रही है। लेकिन वो ये कहते हैं जब आप मुनाफा कमाते हैं तो आप भी हमसे शेयर करें। देखिए, PSL 5 जो था तकरीबन लगभग 60 करोड़ रुपए खर्च हुए थे जनरेटर्स और लाइट्स की मद में, और 54 करोड़ रुपए PSL 7 में खर्च हुए थे। अब जो PSL चल रहा है तो वो ये कहते हैं कि 80 करोड़ रुपए थे, वो कम करके इन्होंने मजीद कम कर दिए। अलबत्ता सिर्फ एक और चीज बताऊं कि अब तक 25 करोड़ रुपए मुल्तान के मैचेस की सिक्योरिटी और जनरेटर्स पर लग चुके हैं। अच्छा, हाँ जी, और रावलपिंडी पर 10 करोड़ रुपए का खर्चा आ चुका हुआ है, लग चुके हैं। और लाहौर में भी कुछ जगहों पे जनरेटर्स लग गए हुए, और पंजाब हुकूमत ने वो भी 10 करोड़ रुपए खर्च कर लिए। फ्लड लाइट्स और जनरेटर लग चुके हैं। तो वो ये कहते हैं कि जब सिक्योरिटी गुजरेगी रास्ते से, जब टीमें रवाना होंगी
تو وہاں پر وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ایک ایک سوئی بھی پڑی ہوئی نظر آئے، بالکل کیونکہ سیکیورٹی ہے، سیکیورٹی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہت امپورٹنٹ ہے، تو اس کو دیکھ کے بھی آگے چلنا ہے، میچز کو مکمل سیکیور انداز میں لے کے چلنا ہے۔ پہلے اتنے خاصا تھریٹس ہیں، تو پی سی بی کو بھی چاہیے کہ وہ اتنے اربوں روپے اگر کما رہے ہیں تو وہ اتنا اچھا شو کر رہے ہیں تو کر لیں۔ یہاں پر عمیر ایک اور چیز جو کہ سیاسی طور پہ اس کو ٹچ دیتے ہیں پی ایل میچز میں، جس طرح وزیر اعلیٰ سندھ نے یہ بات کہی کہ اگر آپ وہاں نہیں کروانا چاہتے تو آپ ہمارے پاس آ جائیں، آپ ہمارے پاس آ کے میچز کروائیں، ہم آپ کو پڑھنے سے بھی جو ہے اپنے طرف سے بھی ہم آپ کو یہ چیزیں فراہم کریں گے۔ یہ سیاسی عنصر آ جاتا ہے، تو میرے خیال میں ہمیں سیاسی عنصر سے بالا طاق رکھتے ہوئے ہمیں معاملات کی جو ہے وہ سنگینی کی طرف فوکس کرنا چاہیے۔ ٹیمیں بھی یہاں پر آ چکی، سیکیورٹی پلان بھی بن چکا، بھرپور طریقے سے ادارے بھی ایکٹیو ہیں، پوزیٹیو طریقے سے کروانے کے لیے لگ بھی چکی ہوئی ہے۔ اب میرے خیال میں پی سی بی کو بھی تھوڑا سا جو ہے وہ نرمی دکھانی چاہیے، 25 کروڑ روپے دے اور میچز کی طرف جائے، اور آئندہ کے لیے دونوں پارٹیوں کو بیٹھ کے منصوبہ بندی فائنل کرنی چاہیے، ادروائز آپ اس طرح بیٹھے رہیں گے تو معاملہ ڈیلے ہوگا۔ ایک اور بڑا آپ نے ہم نقطہ اٹھایا کہ بورڈ نے آفر کیا ہے کہ ہم آپ کو اتنے کے ٹکٹس دے دیتے ہیں، یہ کیا معاملہ ہے؟ عوام ٹکٹس کے لیے در بدر ہے، عوام آن لائن بھی کوشش کر رہی ہے، عوام چاہ رہے ہیں کہ ان کو ٹکٹ کہیں سے بھی مل جائے، لیکن پی سی بی چاہ رہا ہے کہ وہ کیش نہ دے، فرینچائزز بھی یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ کیش کی صورت میں حکومت کو نہ دیں کیونکہ وہ ٹیکس پیئر منی کا ہے، جو عوام کا پیسہ ہے وہ پیسہ وہاں پر نہ لگے، لیکن اگر آپ ہم سے ٹکٹ لے لیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ماضی میں بھی جتنے بھی میچز ہوتے ہیں، جس طرح ملتان میں آپ نے دیکھا ہوگا، وہ ہم نے لیٹر بھی پڑھا کہ وہ پروٹوکول کے لیے اور وہ شہنشاہ سارا دکھاوے کے لیے اتنے ٹکٹس وی آئی پی اسکواڈ لگا ہو، تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کروڑوں روپے کی ٹکٹیں تو ہم سے لیتے ہیں، تو ہم پھر آپ کو پیسے کیوں دیں، پھر ہم آپ کو ٹکٹس نہیں دیں گے۔ کیبنٹ کی میٹنگ میں جو آج جس سے ایک بڑا ٹرن آؤٹ دیکھنے کو ملے گا، ٹرن اوور آ گیا، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم 25 کروڑ ہم کوئی ٹکٹ نہیں لیں گے، بالکل ٹھیک ہے، آپ نے جو ٹکٹ دینی ہے دیں، جو ایڈمنسٹریشن ہے ان کی تو ذمہ داری بنتی ہے وہ جائے گی، کوئی ہمارا رشتہ دار میچ دیکھنے نہیں جائے گا۔ اور یہ بڑا زبردست اقدام، بڑا زبردست ہے۔ پھر دوسرا انہوں نے یہ بات کہی، چیف منسٹر ہے، چیف منسٹر ایڈمنسٹریٹو طور پہ جا سکتا ہے، وزراء ایڈمنسٹریٹو پوزیشن پہ جا سکتے ہیں دیکھنے کے لیے لا اینڈ آرڈر کی، ادروائز رشتہ دار کوئی نہیں جائے گا، کوئی گاڑیاں بھر بھر کے نہیں جائیں گے میچ دیکھنے۔ چلے کہیں پہ تبدیلی ہم نے دیکھا آغاز ہوا نا تبدیلی کا۔ دوسری چیز وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر 25 کروڑ روپے نہیں دیتے پی سی بی تو پھر ہماری طرف سے پنجاب میں نہ کروائیں، پھر آپ لاہور میں نہ کروائیں میچز۔ ابھی ہم جب اکٹھے آ رہے تھے تو ہم نے 2 وزراء سے تو بات بھی کی، تو دونوں وزراء نے یہ بات کی تصدیق کی ہے کہ 25 کروڑ روپے کی ہماری ڈیڈ لائن ہے اور 25 کروڑ روپے پی سی بی دے تو میچز ہوں گے، ادروائز پنجاب میں یعنی لاہور میں جو پی ایس ایل میچ کا خواب دیکھ رہے ہیں وہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ ڈیڈ لاک برقرار ہے، فی الحال میچ ہوتا دکھائی نہیں دے رہا، کیونکہ پی سی بی نجم سیٹھی صاحب بھی آپ کو پتا ہے کہ وہ خود وزیر اعلیٰ پنجاب رہ چکے ہیں، ان کو بھی ان چیزوں کی سنگینی کی سچویشن کا اندازہ ہوگا، اور ہونا چاہیے کہ جب ایسی سچویشن ہو، جب معاشی حالات انتہائی خراب ہوں اور ہمارے پاس ریزرو ایک خطرناک پوزیشن پر ہو، بے روزگاری ایک جو ہے وہ ایک لیمٹ کراس کر جائے اور ہمارے پاس جو ہم نے آئی ایم ایف سے پیسے لینے وہ ابھی آ نہ رہے ہوں، ابھی کنفرمیشن نہ ہو، دیکھنا ابھی سٹاف لیول کا ایگریمنٹ نہیں ہوا، ابھی اس طرح کے معاملات چل رہے ہوں، تو ان کو بھی چاہیے کہ پھر حکومت کا کسی حد تک ساتھ دیں، یہ نہ ہو کہ آپ اڑ جائیں کہ جس طرح نجم سیٹھی صاحب وہ تقریر کر رہے تھے کہ اگر پیسے نہیں دیتے تو ہم پھر کہیں اور چلے جائیں گے، پھر وزیر اعلیٰ سندھ کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ ہمارے پاس آ جائیں۔ گلی محلے کا میچ نہیں ہے، یہ پاکستان کا میچ ہے، اگر پنجاب حکومت اتنا اس پوزیشن پر آ گئی ہے جو کہ 1 روپے نہیں لگانا چاہ رہی تھی، آپ دیکھیں نا یہ لیٹر میرے پاس ہے، وہ کہہ رہے تھے 80 کروڑ روپے، وہ کہہ رہے تھے کہ 80 کروڑ روپے دیں آپ کروا دیں، جو 80 کروڑ سے کم ہو کے 25 کروڑ روپے تک آ چکی ہے، اور آج کیبنٹ نے مشترکہ طور پہ یہ فیصلہ کیا ہے کہ آپ پیسے لگائیں 25 کروڑ روپے اور ہم آگے چلیں۔ بالکل، اور یہ صوبائی کابینہ کی جانچ بڑا ایک اچھا فیصلہ کیا کہ بڑا احسن اقدام ہے کہ کہیں سے تو چلیں، امید کی کرن پیدا ہوئی ہے کہ ہمیں ٹکٹس معاملات نہیں کرنے، عوام کا جو پیسہ ہے اس کی ہم حفاظت کریں گے، اور اس دوران اب دیکھنا یہ ہے کہ جو ڈیڈ لاک ہے وہ کہاں جا کر ختم ہوتا ہے۔